अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ अब्बासी ने मियां जावेद लतीफ़ को आजाड़े हाथों लेते हुए उनसे सच उगलवा लिया। आइए नाज़रीन उनकी पूरी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर बात करते हैं। आप लोग ये प्रॉब्लम है आपका। क्या बयान दर बयान में बता दें, बयान दर बयान में आपको सुना सकता हूं क्या एक्शन लिया। जहां आपने शौकत सिद्दीकी में सुन ले मेरी बात कि शौकत सिद्दीकी साहब का सुन ले शपथ जाओ किया होगा, आज ठीक किया और आज भी करते, ठीक करते हैं। इन जजों ने क्या किया, जब इनको धमकियां आनी शुरू हुई इन्होंने अपने चीफ जस्टिस को कहा, ये पिछली हुकूमत में, सर सुन ले मेरी बात सुन, पिछली हुकूमत में बंदियाल साहब को जाके मिले कि सर हमारे साथ ये हो रहा है, उन्हें कहा गया कि हम बात कर लेते हैं, तुझे जान दो। इन खतूत में लिखा है, आपने खत शायद पढ़ा नहीं है, टी रूम्स में बैठकर जजेस बात कर रहे हैं। और क्या करें जज, काशिफ बड़ी कमाल बात, वो अपने चीफ जस्टिस को कहते हैं इसको कुछ करो, वो नहीं लिखता, आखिर में उनके बाद चारा कोई नहीं बचा, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट भेज दिया था। मसले का हल निकला है। आपने फरमाया कि चीफ जस्टिस बंदियाल साहब जो थे उनका दरवाजा उन्होंने नॉक किया, उस वक्त जाके मिले, उस वक्त इजाजुल एहसन साहब वहां मीटिंग में मौजूद थे, ये खत में लिखा है। ये वो जज साहब हैं, ये वो चीफ जस्टिस साहब हैं जो 9-10 मई के मुजरम को गुड टू सी यू कह रहे हैं। इतने पावरफुल थे, दो मुख्तलिफ चीजें मिला रहे हैं। ना एक सेकंड, ये वही जज साहब हैं जिन्होंने 9-10 मई के मुजरम को पकड़े हुए को कहा कि रात इनकी मर्जी के 11 लोग इनके साथ रहेंगे। ये वो पावरफुल जस्टिस साहब हैं जिन्होंने फिर दूसरे तीसरे दिन उसको छोड़ दिया। ये वही चीफ जस्टिस के पास भी गए। सर देखिए, आप देखिए एक इशू को आप पॉलिटिसाइज कर रहे हैं। ना एक आप कहते हैं जजों ने खत आप क्यों लिखा, रिजाइन कर दें, ये क्या आर्गुमेंट है? मैं नहीं किस किस्म का आर्गुमेंट है कि जज लिख रहे हैं खत के सर हमारे पर प्रेशर है और आप कहते हैं रिजाइन नहीं कर देते? ना काशिफ एक सेकंड, आज ना आप बतौर एंकर बात करें, ना मैं किसी जमात का नुमाइंदा होने के नाते बात करता हूं। मैं और आप एक पाकिस्तानी होने के नाते जो हमारे साथ हो रहा है, जो हमारी आने वाली नस्लों के साथ होगा या आज हो रहा है, उस पर प्लीज बात कर। ठीक हो गया। मैं जो मेरे खाते पड़ेगी चीज, सर आपके ख्याल में जजों को रिजाइन करना चाहिए? कतई नहीं। अभी आपने कहा है ना एक से अगर नहीं बोल सकते मैं उस वक्त मैं यार मेरी फिर बात आप समझे नहीं है। मैं उस वक्त के 5 जजेस की बात कर रहा हूं, मैं आज के 6 जजेस की बात नहीं कर रहा। मैं ये कह रहा हूं वैसे आपके लॉ मिनिस्टर साहब का ख्याल है कि इनके जुडिशियल, सर वो जो कहते हैं ना वो जवाब दे। मेरी बात आप इत्तेफाक करते हैं मेरी जुडिशियल मिसकंडक्ट से? सर मेरी एक अर्ज तो सुन लें, अर्ज सुन लेंगे तो बात समझ आ जाएगी, क्योंकि मैं पॉइंट स्कोरिंग के लिए नहीं आया, ना आप हैं, हम दोनों एक कश्ती के सवार हैं, हम एक बात कर लेते हैं। मैं ये कहता हूं कि ये बड़ी जुर्रत की 6 जजेस ने, और ठीक किया। तो ये लॉ मिनिस्टर को एक ना यार, फिर आप अपनी मर्जी का मतलब ना निकालें, मैं आगे चलता हूं। तो आपकी है ना सर? मैं एक सेकंड इससे आगे चले ना, मैंने तो अपनी जो मेरी अटैचमेंट है मैं एक साइड पे रख के बात कर रहा हूं। मैं ये आपसे सवाल करना चाहता हूं कि कौन है जो दबाव डाल रहा है, जिक्र करें कौन है जो दबाव डाल रहा है, और अगर दबाव में आके इन्होंने कोई फैसला किया है इनके इस खत के बाद उसका क्या नताइज होंगे, नंबर 1। नंबर 2, आज आप फरमा रहे हैं कि जस्टिस बंदियाल साहब को उन्होंने खत लिखा था, नहीं खुद गए थे मिलने, यार सॉरी गए थे मिलने, और उनका कोई दाद रसी नहीं हुई, ये कहना चाहते हैं ना? उनका ये ख्याल है, उधर से कहा गया था कि असी गल कर लांगे, और नहीं यही बात उनको चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी कही, और वहीं पर फाइज ईसा साहब से भी मुलाकात सेपरेटली की, सीनियर। अब आ जाए, मुझे ये बताएं कि वो 6 जजेस में से कुछ ऐसे भी हैं जो जस्टिस शौकत सिद्दीकी के जमाने में थे, बिल्कुल थे। कुछ ऐसे भी हैं जब मरियम नवाज शरीफ का केस लगा था तब भी थे, उस वक्त भी थे कुछ उनमें से जजेस जब नवाज शरीफ के केस पे मॉनिटरिंग जज बैठाया गया था, और जो गुफ्तगू होती थी और जो आना जाना एजेंसी के लोगों में इनके हां लगा रहता था, थे, मौजूद थे। और एक सेकंड बात, एक आपको तफरीक कर दूं, ये हाई कोर्ट के जजेस हैं, ये सुप्रीम कोर्ट को कुछ नहीं कह सकते, याद रखिएगा ना। जब लोअर कोर्ट जिस तरह मियां साहब डील कर लेना इस्लामाबाद में आया था, ये उसी तरह जिस तरह मियां नवाज शरीफ डील कर ले तो मियां जवेद लतीफ कुछ नहीं कर सकता। अच्छा एक सेकंड, याद रखना, ये एक सेकंड, मुझे ये बताएं कि ये 6 जजेस हों या वो 5 जजेस हों, मुझे ये बताएं कि क्या माहौल वक्त देख के मुझे मेरा ज़मीर जागता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्या चेहरा देख के ज़मीर जागता है?
کیا مخصوص سوچ اپروچ کو پروان چڑھانے کے لیے میرا ضمیر جاگتا ہے؟ کیا مخصوص کیسز میں ریلیف دینے کے لیے میرا ضمیر جاگتا ہے؟ کیا میرا ضمیر اس سے پہلے اگر کبھی جاگا ہے تو پھر آج بھی جاگا ہے درست؟ اور اگر میں نے جسٹس شوکت صدیقی پہ لب کشائی نہیں کی یہاں تک کہ میں اس کی بیٹی کی شادی پہ محض اس لیے نہ گیا کہ کوئی ناراض نہ ہو جائے، تو پھر میرے بھائی اس طرح اگر آپ پولیٹیسائز کریں گے خود اپنے آپ کو تو لوگ بھی پھر تنقید کیا کریں گے۔ مگر اس کے باوجود میں ایک بات کہنے لگا، سر یہاں پہ رک جائیں۔ اس کا مطلب ہے پھر آپ لوگوں کو تو اصول کی بات کرنی نہیں چاہیے۔ جب آپ کا دل کرتا ہے آپ ووٹ کو عزت دلاتے ہیں، جب آپ کا دل کرتا ہے ڈیلے کراتے ہیں۔ اچھا یہاں آ جائیں، پھر تو اصول کی بات نہ کیا کریں۔ یہاں دنیا کو اصول پھر پی ایم ایل این نہ سکھائے، کوئی بھی سیاسی جماعت نہ سکھائے، کیونکہ اس ملک میں ہر سیاسی جماعت نے کاشف اپنی مرضی اور منشا کے مطابق اس ملک کے عوام کو بیچا ہے، کاشف اپنے اصول بیچے اور اخلاقیات کا جنازہ نکالا۔ ایم آئی رائٹ اور رانگ؟ پہلے مجھے یہ بتائیں۔ میں اسی پہ آنے لگا ہوں، مجھے بتائیں، اور میں یہ اقرار کر رہا ہوں آپ کے سامنے، تمام پولیٹیکل جماعتوں میں کمپرومائز لوگ ہوتے ہیں، لیڈرشپ کمپرومائز ہے۔ میری بات تو سن لو، لیڈر کمپرومائز کرتا ہے۔ میری بات سن لو، ہماری جماعت میں بھی کمپرومائز لوگ ہیں اور شاید زیادہ ہیں، شاید اس لیے ہمیں پرابلم زیادہ ہیں، مگر اگر تمام پولیٹیکل فورسز فیصلہ کر لیں کہ اصول سے انحراف نہیں کریں گے اپنی گردن بچانے کے لیے، تو پھر شاید نہ 6 ججوں کو بات کرنے کی ضرورت پیش آئے، نہ 5 ججوں کا ہم ذکر مجھے کریں۔ یہ بتا دیں، جب آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ سیاسی جماعتیں کر لیں، آپ اپنا فیصلہ خود کیوں نہیں کر لیتے؟ ہم کر رہے ہیں، آپ کہیں ہم ڈیل نہیں کریں گے، دنیا بے شک ڈیل کر لے۔ اب آ جائیں۔ میں اس وقت مجھے یاد ہے کئی لوگوں کو جعلی ڈگری پر سپریم کورٹ نے جب نائل کیا اور سیٹوں سے فارغ کیا، مجھے یہ بات 2008 سے 13 کے درمیان، مجھے یاد ہے وہ شاید نثار جٹ صاحب تھے، اب کون سے نہیں، چلے چھوڑے نام نہیں لیتا ہوں، انہوں نے کہا میں نون میں جا رہا ہوں، انہوں نے کہا ہم آپ کو نہیں لیں گے، انہوں نے کہا میں پیپلز پارٹی میں چلا جاؤں گا، کہا 100 بسم اللہ۔ اور ہم کہتے ہیں یار اچھی بات ہے کوئی سیاسی جماعت اصول کے فیصلے کر رہی ہے، لیکن وہ اصول کو تھوڑے عرصے ہی چلا، پھر وہ لندن سے واپس آئے، تھوڑے تھوڑے اصول یاد تھے، پھر اس کے بعد کمپرومائزز شروع ہوئے، اور اب تو کمپرومائزز یہ ہیں سر، آپ تو ڈائریکٹ ڈیلے کر کے آئے ہیں، آپ تو 47 کی گورنمنٹ ہے، آپ کو خود پتا ہے اس بات کا، یہ بات ٹھیک ہے غلط ہے؟ میری ایک عرض سن لیں، گزارش یہ ہے، اور یہ میں بڑے دکھ سے یہ بات کہنے لگا ہوں، کہ آپ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں یا کرواتے ہیں، جب آپ نتائج خود اپنی مرضی کے بناتے رہیں گے اور جب اپنی مرضی کی حکومتیں بناتے اور گراتے رہیں گے، پھر آپ کہیں معیشت سنبھل جائے، پھر آپ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اچھی لگی ہو تو لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔